चीनी का एक्स मिल रेट 120 रुपए हो जाने के बावजूद शहरी 150 रुपए में खरीदने पर मजबूर हैं। इंतजामिया सरकारी नर्ख पर अमल दरामद न करवा सकी। शुगर डीलर्स का कहना है कि एक्स मिल रेट कम होने के बाद शहरियों को चीनी 130 रुपए फी किलो में मिलनी चाहिए। आपको अपडेट कर रहे हैं चीनी के हवाले से। चीनी का एक्स मिल रेट 120 रुपए होने के बावजूद शहरी 150 रुपए में खरीदने पर मजबूर हैं। इंतजामिया सरकारी नर्ख पर अमल दरामद न करवा सकी। इसी हवाले से बात करने के लिए मौजूद हैं शराज भट्ट। अपडेट कीजिएगा। जी देखिए, चीनी अगर 120 रुपए फी किलो एक्स मिल रेट की मिल रही है तो सारे अखराजात डाल के, जिसमें लॉजिस्टिक्स है, उसके बाद रेट्स है, उसके बाद चीनी के जो अपना फायदा, एक अपना मुनाफा होता है, मुनासिब मुनाफा होता है जो रिटेलर का, वो सब कुछ ऐड करके 10 रुपए मजीद ऊपर ऐड हो जाते हैं, जिसके बाद चीनी का जो रिटेल प्राइस है, यानी एक आम शहरी को चीनी जो दुकान से मिलनी चाहिए वो 130 रुपए फी किलो में मिलनी चाहिए। लेकिन इस वक्त भी चीनी जो है वो पूरे फैसलाबाद के अंदर 150 रुपए फी किलो में बेची जा रही है। अब दुकानदार इसके ऊपर ये मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि हमने जो चीनी खरीदी थी वो हमने 4-5 या सपोजिटली 10 बोरियां खरीदी थी, वो हमारे पास पुराना स्टॉक पड़ा हुआ है जो कि हमने महंगी चीनी खरीदी है। यही वजह है कि इस वक्त हम महंगी चीनी फरोख्त करने के ऊपर मजबूर हैं। पुराने स्टॉक की आड़ में इस वक्त नया स्टॉक भी जो है वो महंगा ही बेचा जा रहा है और पूरे फैसलाबाद में यही सूरत हाल है। किसी एक सारिफ को भी चीनी जो है वो सरकारी नरखों के मुताबिक नहीं मिल रही है। एक्स मिल रेट अगर 120 रुपए है तो 130 रुपए रिटेल में प्राइस होना चाहिए, जो कि नहीं है। और इस वक्त हर जगह के ऊपर, हर सुपर स्टोर के ऊपर, हर मार्ट के ऊपर चीनी जो है वो 150 रुपए, 145 रुपए में लोगों को फरोख्त की जा रही है। इसके ऊपर शुगर डीलर्स एसोसिएशन की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि डीसी लेवल के ऊपर, यानी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लेवल के ऊपर जो इंतजामिया उसको मुतहरिक किया जाए और प्राइस कंट्रोल कमेटियां जो हैं उनको ख़ास तौर पर इस हवाले से विजिलेंट किया जाए कि वो प्राइस को चेक करें और मेक श्योर करें कि जो चीनी है वो आवाम को सस्ते दामों और सरकारी नर्ख के ऊपर मिले, ताकि शहरियों को हकीकी रिलीफ तो मिल सके चीनी की कीमत कम होने का। क्रशिंग सीजन है, उसके बावजूद चीनी महंगी होने का कोई जवाब नहीं बनता, लेकिन अभी भी फैसलाबाद के अंदर चीनी जो है 150 रुपए, 145 रुपए में फरोख्त की जा रही है। जी अच्छा शराज, बताइएगा कि इस सारी सूरत हाल में हमें हुकूमत कहीं पर उस तरह से नजर नहीं आती। चेक एंड बैलेंस के लिए हुकूमत और इंतजामिया किधर मौजूद है? देखिए, इस वक्त जिले इंतजामिया के हवाले से बात करें, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के हवाले से बात करें तो एक दौर था आज से 2-3 साल पहले जब प्राइस कंट्रोल कमेटियां जो है वो मुतहरिक हुआ करती थी और कहीं पर भी अगर रेट जो है वो सरकारी नरखों से ज़्यादा होता था तो मजिस्ट्रेट जो है वो छापे मार कर उसको फौरी तौर पर सीज कर देते थे उस गोदाम को। और हमने कई बार देखा भी है कि गल्ला मंडी के अंदर बड़े बड़े गोदाम सीज किए गए जहाँ पर चीनी और चावल और घी जो है वो स्टॉक किया जाता था। लेकिन अब ऐसी कोई सूरत हाल नजर नहीं आ रही है। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लेवल के ऊपर भी बिल्कुल खामोशी है और इस खामोशी का फायदा उठा रहे हैं इस वक्त जितने भी मुनाफाखोर हैं और जखीरा अंदोज हैं, वो इस वक्त भरपूर तरीके से फायदा उठाते हुए इस सिचुएशन का और हुकूमती खामोशी का चीनी जो है वो अपनी मर्जी से बेच रहे हैं। हमने अभी मार्केट के अंदर देखा है, विजिट भी किया है कि लोगों को चीनी जो है 150 रुपए फी किलो फरोख्त की जा रही थी। दुकानदार से जब दरियाफ्त किया तो उसने कहा कि चीनी मैंने महंगे दामों खरीदी थी, 160 रुपए के 150 140 रुपए में खरीदी थी, तो यही वजह कि मैं 150 रुपए में बेच रहा हूँ। हालांकि चीनी अब जो है वो 120 रुपए एक्स मिल रेट हो चुका है और तकरीबन इस बात को भी डेढ़ हफ्ता गुजर चुका है। लेकिन उसके बावजूद आवाम को चीनी आज भी तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि 2 महीने पहले के रेट के ऊपर ही फरोख्त की जा रही है। तो इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिसका आपने भी कहा कि ज़िले इंतजामिया लेवल के ऊपर प्राइस कंट्रोल कमेटियां बननी चाहिए। उन कमेटियों की ताजरों के साथ, शुगर डीलर्स के साथ मीटिंग होनी चाहिए और फिर वो छापे मार करके ये इस बात की तस्दीक करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि आवाम को चीनी जो है सस्ते दामों में मिले। जी बहुत शुक्रिया। शहराज बता रहे थे कि मजिस्ट्रेट लेवल के ऊपर भी कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है और जिले इंतजामिया और ताजरों का भी उस तरह से चेक एंड बैलेंस नहीं है। बहुत शुक्रिया शहराज अपडेट करने के लिए। झंग में भी महंगाई का जिन बेकाबू है। सब्जी फरोशों ने खुद साख्ता दाम मुकर्रर कर लिए। आलू 100 रुपए, प्याज 150 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। दीगर सब्जियां भी गरीब की पहुंच से दूर हो गई हैं। वसीम अजीज हमारे साथ मौजूद हैं, अपडेट कीजिएगा वसीम।
شہر میں خود ساختہ مہنگائی نے ڈیرے ڈال دیے ہیں، جہاں پر چکن کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، پھلوں کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، وہیں پر سبزیوں کی قیمتوں میں بھی خاصا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ جنگ میں اگر آلو کی قیمت کی بات کی جائے تو جنگ میں آلو 100 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے، ٹماٹر 120 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ اگر بات کی جائے پیاز کی قیمتوں کی تو جنگ میں پیاز جو ہے وہ 150 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ جو دیگر سبزیاں ہیں ان کی قیمتوں میں بھی خاصا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اگر بات کریں ہم بھنڈی کی تو بھنڈی جو پنجاب کی ہے وہ تو مل نہیں رہی، لیکن جو سندھ سے بھنڈی آ رہی ہے اس کی قیمت جو ہے وہ 300 روپے فی کلو کے حساب سے۔ اسی کے ساتھ اگر ہم گوبھی کی بات کریں تو گوبھی 80 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے مارکیٹ میں، کھیرا 60 روپے اور لیمو جو ہے وہ 70 روپے، جبکہ اگر مٹر کی بات کریں، مٹر کا سیزن ہے تو مٹر 200 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ جو لاہور کا کریلا ہے وہ جنگ مارکیٹ میں 85 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مارکیٹ کمیٹی بہت شکریہ وسیم آنے کے لیے۔ چنیوٹ میں زمین پر اگنے والی پیاز کو پڑ لگ گئے، پیاز 50 روپے فی کلو مہنگی 150 روپے فی کلو تک جا پہنچی۔ ادرک اور لہسن سمیت دیگر سبزیاں بھی پہنچ سے باہر، سرکاری ریٹ لسٹ نظر انداز، حکومت سبز مسالوں اور سبزیوں کی قیمتوں کو کم کرے، خریداروں کا مطالبہ۔ مزید بات کریں گے بابر منیر سے، ہمارے ساتھ موجود ہیں، اپڈیٹ کیجیے گا بابر۔ جی، سبزیوں کی قیمتیں بڑھنے کے بعد اب سبز مسالہ جات کی قیمتیں بڑھنا شروع ہو گئی ہیں۔ پیاز کی قیمت میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے، پیاز تقریباً ایک ہفتے میں 50 روپے فی کلو بڑھا ہے اور اس وقت جو پیاز ہے اس کی قیمت 150 روپے ہے۔ اسی طرح آلو کی قیمت بڑھی ہے، ادرک جو ہے وہ 30 روپے فی کلو بڑھا ہے، 430 روپے ریٹ ہے۔ لہسن کی قیمت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے، 650 روپے فی کلو ہے۔ اسی طرح سبز مرچ 100 روپے، تاہم سبزیوں کی قیمتیں بھی کچھ زیادہ ہیں۔ خریدار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کیا کہیں گے؟ پیاز کی قیمت بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ اب سبزی لینے کے لیے غریب لوگ آتے ہیں تو ان کے بس کی بات نہیں ہوتی، ہر چیز مہنگی ہے، 60 70 100 روپے کلو سے سبزی جو ہے مقامی وہ کم نہیں ہے، پہلے سستی ہوتی تھی، اب کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ تو جو پیاز ہے وہ 150 روپے کلو ہے اور جو ہے لہسن وہ بھی 600 سے 650 روپے کلو ہے، اور ادرک جو ہے اس کی بھی قیمت زیادہ ہو رہی ہے، ہر چیز غریب کی پہنچ سے باہر ہے۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پہ کچھ کنٹرول کرے اور چیزیں غریبوں کی پہنچ میں رہیں۔ اس میں دکانداروں کا بھی قصور نہیں ہوتا ہے کہ دکاندار جو لاتے ہیں ان کو مہنگی نہیں بیچنی پڑتی ہے، کوئی مہنگی لاتے ہیں وہ، لہٰذا تو گورنمنٹ کو چاہیے بھئی کوئی ریلیف غریبوں کے لیے کرے۔ بالکل جی، پچھلے ایک ہفتے میں تقریباً 50 سے 60 روپے فی کلو پیاز کی قیمت جو ہے وہ بڑھی ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ ریلیف دے۔ بہت شکریہ بابر اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں منافع خور مافیا بے لگام ہو گیا، اشیاء کی من مانی قیمتیں، مہنگائی کا جن اسلحہ بن کر غریب عوام کی زندگیاں نگلنے لگا۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس افسروں کو ماہو بنانے لگے، فرضی کاغذی کارروائیاں، اوپر سب اچھا کی رپورٹس۔ سرکاری بابو 22 ستمبر کے بعد اب تک ریٹ لسٹ نہ فراہم کر سکے، مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ فیصل آباد میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی نااہلی، منافع خوروں کو کھلی چھٹی مل گئی، اشیاء خورنوش کی زائد قیمتوں پر دھڑلے سے فروخت جاری، دکانوں پر 22 ستمبر کے بعد سرکاری ریٹ لسٹ تک نہ پہنچ سکی۔ ریٹ لسٹ کے مطابق پیاز 140 روپے جبکہ بازار میں 160 روپے میں بک رہا ہے، دیسی لہسن ریٹ لسٹ میں 520 جبکہ بازار میں 80 روپے اضافے کے ساتھ 600 روپے کلو میں بیچا جا رہا ہے۔ چاول بناسپتی کی قیمت 316 جبکہ بازار میں 360 سے 380 میں دستیاب ہے، 1 کلو آٹے کی قیمت 135 روپے سے 145 تک جا پہنچی۔ انتظامیہ کی نااہلی پر نالہ شہری کہتے ہیں دکاندار ریٹ لسٹ نہیں لگاتے اور اشیاء مہنگے داموں فروخت کرتے ہیں۔ دوسری جانب ضلع انتظامیہ کے سب کچھ ٹھیک کے بلند و بالا دعوے، کاغذی اور اعداد و شمار سے حکام کو مطمئن کرنے کی کوششیں، عوام کو جھوٹی تسلیاں۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر کا کہنا تھا نومبر میں 55 مجسٹریٹ نے 33,108 انسپیکشنز کی، پرائس کنٹرول کی خلاف ورزی پر 23 مقدمات درج کروائے گئے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارکردگی رپورٹ ڈپٹی کمشنر کو بھیج پنجاب گورنمنٹ بالکل اس معاملے میں سیریس ہے کہ جتنی بھی خلاف ورزی ہو رہی ہے پرائس کنٹرول ایکٹ کی
اس کے خلاف جو بھی لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے. تو اس سلسلے میں تقریباً 1,15,00,000 سے زائد جو ہے وہ اس مہینے میں فائن کیے گئے ہیں اور 107 بندوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور 29 FIR درج کروائی گئی ہیں. فیصل آباد میں انتظامیہ کے سب اچھے کے دعوے، دوسری جانب مہنگائی کے ستائی عوام، منافع خوروں کے رحم و کرم پر غریب کسی مسیحے کے منتظر. کیمرہ مین حسن چوہان اور ساتھی رپورٹر وکاس بیگ کے ہمراہ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد. محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن پراپرٹی ٹیکس نادہندگان سے وصولیوں کے لیے متحرک. فیصل آباد میں 1 لاکھ سے زائد ڈیفالٹرز اور نادہندگان کو نوٹسز. ایکسائز حکام کہتے ہیں رواں اور گزشتہ مالی سال کے واجبات کی عدم ادائیگی پر نوٹس بھیجے گئے. عدم ادائیگی پر جائیداد سیل کرنے کا سلسلہ رواں ماہ ہی شروع ہو جائے گا. اس حوالے سے بات کریں گے عمیر عصمت سے. اپڈیٹ کیجیے گا عمیر. محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس کے جو نادہندگان اور ڈیفالٹرز ہیں ان سے وصولیوں کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے ایکسائز حکام کے مطابق فیصل آباد میں 1 لاکھ سے زائد ٹیکس ڈیفالٹر اور نادہندگان کو نوٹسز بھجوا دیے گئے ہیں. ایکسائز حکام کے مطابق وہ تمام افراد جن کے ذمہ رواں مالی سال کے پراپرٹی ٹیکس کے واجبات ہیں یا گزشتہ سالوں کے واجبات ہیں، تو ان کو نوٹسز بھجوائے گئے ہیں کہ وہ فوری طور پر اپنی جائیدادوں پر جو عائد پراپرٹی ٹیکس ہے اس کو جمع کروائیں. بصورت دیگر ہر مہینے کے حساب سے ان کو ان کے مجموعی ٹیکس کا 1% جو ہے وہ جرمانہ عائد کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ رواں مہینے میں ہی جو ڈیفالٹرز اور نادہندگان ہیں ان کی پراپرٹیز کی تالہ بندی کا سلسلہ شروع کر دیا جائے گا، اور اس وقت تک ان کو دوبارہ جائیداد کھولنے کی اجازت نہیں ہوگی یا پراپرٹی جب تک ایکسائز کے واجبات کلیئر نہیں کر دیے جائیں گے. ایکسائز حکام کے مطابق رواں مالی سال کے ٹیکس اہداف کی تکمیل کے لیے تمام تر وسائل پورے کار لائے جا رہے ہیں. جہاں پر شہریوں سے ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ ڈیفالٹرز اور نادہندگان کے خلاف کارروائی. عمیر اپڈیٹ کر رہے تھے. شکریہ عمیر آپ کا. آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ استعمال شدہ سرٹیفائیڈ گاڑیاں خریدنے کا بہترین موقع. فیصل آباد میں ایک بار پھر سوزوکی کا میلہ سج گیا. استعمال شدہ گاڑیاں مناسب قیمت اور کمپنی سے انسپیکشن کے ساتھ دستیاب. کینال پیلس مارکی میں لگے کار میلے میں شہریوں کی دلچسپی ہے. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو. اس حوالے سے مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شراز بٹ. شراز بتائیے گا اس کار میلے کے حوالے سے. جی بالکل، سوزوکی کی جانب سے یہ کار میلہ جو ہے وہ سجایا گیا ہے فیصل آباد میں ایک مرتبہ پھر اپنے کسٹمرز کے لیے، اور جس میں باقاعدہ طور پر سرٹیفائیڈ انسپیکشن شدہ گاڑیاں جو ہیں یہاں پر موجود ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسٹمرز کی بڑی تعداد موجود ہے. اور سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم ہم نے جب اس کو کور کیا تھا تو یہاں پر اتنا رش کافی تھا، لیکن آج تو ان ایکسپیکٹڈلی رش اتنا زیادہ ہے، اور 3 گاڑیاں جو 3 یونٹ ہیں وہ آتے کے ساتھ ہی جو ہے وہ سیل ہو چکے ہیں. آغا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ وہ اس کار میلے کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک. الحمدللہ. اچھا سے یہ بتائے گا کہ جو سرٹیفائیڈ گاڑیاں اویلیبل ہوتی ہیں یہ کون سے پروسیس سے ہو کے گزرتی ہیں، اینڈ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین بائنگ اے کار، ایک گاڑی خریدنا ایک ایکس اینڈ وائی زیڈ شو روم سے اور سرٹیفائیڈ سوزوکی سے؟ ویری گڈ کویشچن. دیکھیے بیسکلی ہمارے جو آتھرائز ڈیلرشپس ہیں، وی ہیو 175 ڈیلرشپس اینڈ دے آر بیسکلی دے سیل نیو کارز. تو اب وی ہیو اے ٹریڈ ان آپشن فار دا کسٹمرز کہ جب وہ اپنی یوز کار دے جائیں اینڈ ٹریڈ ان اینڈ موو ٹو اپ گریڈ ٹو اے نیو کار. تو یہ وہ جو گاڑیاں ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ گاڑیاں ہمارے ڈیلرز جو ہیں وہ بائی کرتے ہیں ان ٹریڈ ان. اس کے بعد پاک سوزوکی موٹر کمپنی کے انجینئرز جاتے ہیں اینڈ دے سرٹیفائی دا کار. They have a 55 inspection points checklist and which covers the entire system of the car, and they basically check and then they certify the car. Some cars are rejected. Only if the car is certified, then we issue a warranty certificate for the used car. The OEM, the Park Suzuki, issues the warranty certificate, and then those cars are displayed at the showroom and sold. یہاں پہ یہ کہ اب یہاں ہمارے 7-8 ڈیلرز ہیں، تو یہ ایک جب سب ڈیلرز اپنی گاڑیاں لے آتے ہیں تو ایک کسٹمر چوائس ہو جاتی ہے. اینڈ فیصل آباد از اٹس اے کمرشل ہب اینڈ لاسٹ سرٹیفائڈ یوز کار گالا وی ہیلڈ ان مے تو بہت کامیاب تھا. 60% کنورژن تھی. آج بھی ایوری ٹائم وی آر ویری انڈیٹڈ ٹو دا پبلک آف فیصل آباد. انہوں نے ہمیشہ پذیرائی دی ہمیں.
एंड तो मार्केट से दूसरा आपका पोर्शन सवाल का ये था कि मार्केट से क्या फ़र्क है. देखिए हमारी आप जब आई एम श्योर दैट यू विल हैव अ स्नैपशॉट ऑफ आवर विंड स्क्रीन्स दैट ऑफ द कार्स. आप देखें कि एवरीथिंग we are mentioning the mileage, we are mentioning the warranty, we are mentioning the price, and at the same time the body panel inspection sheet is given. For instance, because these cars are up to 8 years old, तो किसी गाड़ी में अगर ओरिजिनल गाड़ी है या कोई पैनल या अगर कोई डेंट है, everything is mentioned right in there, because transparency is our policies. Because अगर कस्टमर ट्रस्ट करेगा तो हमारी क्रेडिबिलिटी बनेगी. And that's why certified used cars in these 9 months, this is our 18th certified used car gala nationwide. This year we went to small towns. This year we went to Sakhar. This year we went to Gujranwala. We went to Raimiyar Khan. We went to Sahiwal. फैसलाबाद आपने एक दफ़ा फिर इसको मुनक्किद करवाया. फैसलाबाद मुनक्किद अच्छा रिस्पॉन्स आता है. देखिए फैसलाबाद जो है वो मैंने बताया बहुत बड़ा कमर्शियल हब है. एंड ऑटोमोबाइल सेल्स आफ्टर द 4 big cities, the KLI, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी के बाद सबसे ज़्यादा सेल फैसलाबाद की है. एंड इट्स एन इंडस्ट्रियल हब और हमेशा हमें आवाम ने पज़राई दी है. अच्छा, हमारे देखने वालों को बता दीजिएगा, लाइव चल रहा है तो उन लोगों को बता दीजिएगा कब तक ये कितने बजे तक जारी रहेगा. I think now I can only say that ये 5:30 तक इवेंट है. प्लीज़ एटलीस्ट कम हेयर. इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आप अगर वैगनआर पे एक्सचेंज करते हैं अपनी गाड़ी यूज़ कार लाए, हम यहीं फिजिकल इवैल्यूएशन कर रहे हैं और हम आपको उसकी प्राइस देंगे. आप नई वैगनआर पे आप जो है मूव हो सकते हैं एंड यू विल गेट a 200,000 डिस्काउंट. इसी तरह स्विफ्ट GL CVT है विद 6 स्विफ्ट GL CVT आप उस पर भी अपग्रेड कर सकते हैं और उसमें हम 250,000 न्यू कार पे डिस्काउंट दे रहे हैं. कोई भी गाड़ी लाएं अपग्रेड करें स्विफ्ट पे. तो ये ऑफर्स हैं. एंड फाइनेंसिंग इंश्योरेंस कंपनीज के नुमाइंदे यहाँ पे बैठे हैं. अपनी गाड़ी यहाँ गाड़ी पसंद करें, यहीं से आप फाइनेंस करवाएं. तो इट्स अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी. बिल्कुल ठीक है. आगा साहब हमारे साथ मौजूद है. अब आपको चलते हैं और गाड़ियां दिखाते हैं जहां पर कस्टमर्स यहाँ पर आए और उन्होंने आती सुबह ही 3 यूनिट जो है वो सेल भी हो चुके हैं. जैसे ये गाड़ी है, इसके ऊपर जितने भी स्क्रैच हैं, इसकी इंश्योरेंस है या नहीं है, गाड़ी की कीमत है, गाड़ी का नाम है, गाड़ी का वर्जन है, गाड़ी का मॉडल है, गाड़ी की माइलेज लिखी हुई है कि 3,950 किलोमीटर ये ड्राइव ऑलरेडी हो चुकी है. और इसके साथ साथ दीगर तमाम इन्फॉर्मेशन जो है वो इसमें लिखी हुई है कि मैनुअल ट्रांसमिशन है, 1 साल की गारंटी सुजुकी खुद देता है इस गाड़ी की इंस्पेक्शन करने के बाद. अगर सपोजिटली गाड़ी की हेडलाइट के ऊपर कोई ना कोई स्क्रैच है तो वो भी पूरा यहाँ पर मेंशन किया होगा और उसकी प्राइस मेंशन की हुई है. डाउन पेमेंट है कि आपने डाउन पेमेंट इतनी करनी है, उसके बाद एक मंथ के बाद इंस्टॉलमेंट की गाड़ी है तो इंस्टॉलमेंट के ऊपर होगी. इंश्योरेंस तक जो है वो गाड़ी की अगर है तो फिर वो मेंशन की होती है. हर चीज़ गाड़ी की मेंशन की हुई मिलती है. आप मार्केट में जाते हैं, मार्केट में आपको यकीन नहीं होता, आपको आपकी आंखों में धूल झोंका जा रहा हो. तो यही वजह है कि यहाँ पर कस्टमर यहाँ पर आते हैं और इसको सर्टिफाइड कार मेला समझकर यहाँ से गाड़ियाँ खरीदने को प्रेफर इसलिए करते हैं क्योंकि यहाँ पर जो सुजुकी कार साज कंपनी है वो खुद इस चीज़ की गारंटी दे रहा होता है कि हमने ये गाड़ी आपको दी है और ये सर्टिफाइड गाड़ी है, हम इसकी आपको बाकायदा तौर पर वारंटी भी देते हैं. चलते हैं आपको मजीद गाड़ियां भी दिखाते हैं. आप देख सकते हैं कि ये भी सुजुकी वैगनआर है, आल्टो है, इसके साथ साथ आप देख शहरी 5:30 बजे तक कार मेला विजिट कर सकते हैं. इस्तेमालशुदा गाड़ियां मुनासिब कीमत और कंपनी से इंस्पेक्शन के साथ मौजूद हैं. बहुत शुक्रिया शराज अपडेट करने के लिए. फैसलाबाद शहर भर में खस्ता खाल पोल्स की तब्दीली का मंसूबा ठप होकर रह गया. झुमरा रोड, शेखुपुरा रोड, नरवाला रोड समेत शहर की आम शाहराहों पर खस्ता खाल पोल्स मौजूद हैं. इस हवाले से बात करेंगे अवैस अली से. अपडेट कीजिएगा अवैस. बिल्कुल शहर भर में खस्ता हाल पोल्स की तब्दीली का फैसलों का मंसूबा आज ठप होकर रह गया है. फैसलाबाद में नरवाला रोड, शेखुपुरा रोड और इसके साथ साथ सरगोदा रोड पर खस्ता हाल पोल्स जो हैं वो फैसलों की जानिब से तब्दील नहीं किए जा सके, आज जो कि नाखुशगवार वाकयात को दावत दे रहे हैं. कोई भी नाखुशगवार वाकया जो है वो पेश आ सकता है. मैं इस वक्त सरगोदा रोड पर मौजूद हूँ. हमारे साथ यहाँ पर कुछ इलाका मकीन मौजूद हैं, दुकानदार मौजूद हैं. उनसे जानते हैं इस हवाले से उनका क्या कहना. चाहे हमें बताइएगा कि यहाँ पर खस्ता पोल्स जो हैं वो मौजूद हैं, आपने इससे मतलब फैसलों को आगाह किया, क्या कहेंगे? जी हमने बस उनको क्या नाम है एप्लीकेशन दी तो है बापटा वालों को कि हमारे लिए खतरा है तो इसको जल्द से जल्द हल करवाएं. और ये काफ़ी हमारे अलावा और हमारे ये रोड में गुजरता है तो खतरा है हमारे लिए. तो बस क्या कह सकते हैं कि बस हमारी ये ਜਿਹੜੇ पोल ने खस्ता हाल ने बिल्कुल नाकस ने यानी कि इतने रश है आवाम का मतलब कि
ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਇਹ ਗਿਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਵਾਮ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਵਨ ਕਰਨ, ਆਣ ਕੇ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਛਾਪ ਨੇ ਤੇ ਮਕਸਦ ਡਿੱਗ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਵੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਬੇਜਾਨ ਇਹ ਪੋਲ ਬੜਾ ਖਸਤਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਣੀ है जी, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ है जी। हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि नाखुशगवार वाकया जो है वो पेश आ सकता है। यहाँ पर जो इलाका मकीन है उनका यही में अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब गोजा शहर की सबसे बड़ी मरकजी ईदगाह इंतजामी नाअहली की नजर हो गई। अरसा दराज तक मरकजी इज्तिमात सियासी जलसों का मस्कन खस्ता खाली का शिकार हो गया। मुल्हका घरों ने ईदगाह की जगह पर कब्जा करना शुरू कर दिया है। शहरियों ने हुकाम बाला से ईदगाह की बहाली का मुतालबा कर दिया है। हाफिज फरहान अली हमारे साथ मौजूद हैं, अपडेट कीजिएगा। शहर की सबसे बड़ी मरकजी ईदगाह के बाहर मौजूद हूँ, जिसके अंदर जाने पर यूँ महसूस होता है कि जैसे आप किसी जंगल बयाबान में आ गए हैं। खस्ता हाली की वजह से ये अपनी असल हालत में बरकरार नहीं रह सकी है। अफसरान की नाअहली का ये मुंह बोलता सबूत भी है। कुछ मेरे साथ यहाँ के मकीन मौजूद, उनसे बात भी करते हैं। आप मुझे बताइएगा ये पहले कैसी थी और अब कैसी है? अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम राना दस्तगीर है। मैं एक्शन बिल्डिंग टोबा टेक्सिंग में तानियात रहा हूँ। मेरा बचपन यहीं गुजरा है। जब छोटे होते थे तो ये एक पार्क की सूरत था। इसमें फलदार फूलदार पौधे होते थे, मेंटेनेंस होती थी, पानी लगता था। अब तो कोई वीरानी सी वीरानी है। ये तो ईदगाह इसको कम कहना चाहिए, इसको कोई वीराना का नाम रख देना चाहिए। जब मैं पोस्टेड था इधर टोबा में तो वहाँ पे मोहसिन रशीद साहब थे, डीसीओ साहब। उनसे मैंने रिक्वेस्ट की, वो आए, उन्होंने यहाँ को पौधे लगवाए, को गेट ठीक करवाया। ये जुमा बाजार जो है ना, ये जहाँ पे फसल वसल होती है, इसको उन्होंने बंद कर दिया। इस पे पानी भी नहीं अब चलता है। इस पे 4 इंच की लाइन आगे से गुजरी हुई है। उन्होंने वादा किया था कि इसमें हम पानी देंगे, लेकिन वो ट्रांसफर हो गए तो फिर ये हाल हो गया। इसको कोई बनाने का नाम दे दें, कोई ईदगाह तो नहीं है। मैंने सुना कि यहाँ के मकीन जो है हुकाम बाला से मुतालबा करके दिखाई देते हैं कि खुदारा इस मरकजी। फरहान अपडेट कर रहा था, शुक्रिया आपका। टोबा टेक्सिंग रेलवे प्लेटफॉर्म जंगल में तब्दील होने लगा। रेलवे प्लेटफॉर्म के तरफ मौजूद झाड़ियों की सफाई के लिए अमला नापैद हो गया। रेलवे प्लेटफॉर्म नशइयों और चोरों की आमाज का बन गया। शहरी परेशान हैं। अहमद नदीम हमारे साथ हैं, बताइएगा अहमद। मेरे पीछे जो आपको जंगल का मंजर नजर आ रहा है, मैं किसी जंगल के इलाके में नहीं बल्कि टोबा टेक्सिंग के रेलवे प्लेटफार्म पर मौजूद हूँ। टोबा टेक्सिंग का रेलवे प्लेटफार्म जो है वो इस वक्त जंगल का मंजर पेश कर रहा है। जंगल का मंजर जो है वो यहाँ पर जो है वो घनी झाड़ियाँ होने के बायस जो है ये नशइयों, शहर भर के नशइयों और चोरों और डाकुओं की आमाजगाह बन चुका है। मेरा कैमरामैन राशिद अनवार अगर आपको पैन करके दिखा सके तो ये वहाँ से लेकर जो है वो यहाँ से लेकर वो दूर तक जो है वो जंगल का मंजर पेश कर रहा है। इसी के सामने जो है रेलवे स्टेशन के सामने जो है वो रहायशी सोसाइटियाँ मौजूद है। यहाँ पर जो है वो लोगों को जो है इस हवाले से जो है वो शदीद मुश्किलात का सामना है। चोर डाकुओं और नशइयों के पास जो है यहाँ पर शहरियों का असर के बाद टाइम के बाद जो है यहाँ से गुजरना मुहाल हो सकता है। इस हवाले से शहरियों से बात भी करते हैं। आप बताइएगा कि ये जो रेलवे प्लेटफार्म है जंगल में तब्दील हो चुका है, आपके सामने रहायश भी मौजूद है, आपको जो है वो यहाँ पर किन परेशानियों का सामना है? रेलवे हुकाम की जानिब से जो है यहाँ पर चोरों और डाकुओं और नशइयों के लिए माजगा बना दी गई है, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा कहना ये है कि ये जो है ना टोबा टेक्सिंग का प्लेटफार्म है और इसकी सफाई सुथराई होनी चाहिए और इस जगह को पार्क की शक्ल में दूसरा नाम तैयार कर देना चाहिए। यहाँ पर लोगों का शाम को गुजरना बिल्कुल ही मुश्किल है, लोगों को आने जाने में मुश्किल पैदा हो रही है। तो लिहाजा इसको जल्दी से जल्दी इसकी सफाई करके और इस जंगल को ख़त्म किया जाए ताकि लोगों को आने जाने में मुश्किल ना हो। रेलवे प्लेटफार्म पर बने इस जंगल में जो है वो चोरों डाकुओं और नशइयों ने जो है अपने डेरे जमा लिए, जिसके बाद जो है शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरियों का कहना है कि असर के बाद के वक्त से जो है यहाँ से गुजरना जो है वो मुहाल हो चुका है। इसी वजह से जो है वो चोरी और डकैती की वारदातें अपडेट करिए आपका। किसी भी शहर की खूबसूरती में इजाफा करने के लिए ज़िले हुकूमत के मातहत इदारे पार्क्स पीएचए का किरदार इंतहाई अहम होता है। मज़ीद देखिए इस रिपोर्ट में। पीएचए फैसलाबाद में क्रिसेंट ग्राउंड के साथ ग्रीन बेल्ट को खराब करने में शरीके जुर्म बन गई। पीएचए ने भी गंदगी में इजाफा करने के लिए ग्रीन बेल्ट पर लगाए दरख्त काट कर वहीं फेंक दिए। जगह जगह कूड़े के ढेर पहले ही मौजूद थे, रही सही कसर पीएचए ने झाड़ियां फेंक कर पूरी कर दी। जगह जगह कूड़े के ढेर और गंदगी ग्राउंड खेलने के लिए आने वाले मासूम बच्चों के लिए वबाले जान बन गई। जिस्मानी नशोनुमा के लिए खेलने वाले बच्चे पीएचए की नाअहली की बदौलत
بدولت بیمار پڑنے لگے. کہتے ہیں کریسنٹ گراؤنڈ میں کرکٹ کھیلنے کے لیے آتے ہیں مگر اب بدبو اور تافوں نے سانس لینا بھی محال کر دیا ہے. ہم یہاں پر روز کھیلنے آتے ہیں مگر یہاں پر وہ اتنا کوڑا لوگ پھینکتے ہیں جس کی وجہ سے ہم بیمار آتے ہیں اور پی ایچ اے نے اس کو اٹھانے کے بجائے یہاں پر درخت بھی کاٹ کر پھینک دیے. بچوں کا مزید کہنا تھا کہ پی ایچ اے کو چاہیے تھا کہ گرین بیلٹ کی خوبصورتی کے لیے کام کرتی مگر اہم ادارے کی اپنے کام کی طرف توجہ نہیں. ننھے بچوں کی متعلقہ حکام سے پی ایچ اے کی نااہلی پر سخت ایکشن لینے کی اپیل. ہم ہر ویک میں تقریباً بیمار ہو جاتے ہیں. ادھر اسمیل بھی بہت زیادہ آتی ہے, اسی وجہ سے کوڑا وغیرہ بھی بہت ہوتا ہے, کھیلنا مشکل ہو جاتا ہے. ہمیں شوق ہے کھیلنے کا, یہی گراؤنڈ ہے. فیصل آباد کی ضلع انتظامیہ کے متعلقہ حکام کو گرین بیلٹ کی بحالی کرنے کا مطالبہ کر دیا. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ خلزہ لیاقت, سٹی 41 فیصل آباد. گندم کی کاشت کا بہترین وقت گزرنے لگا. زرعی سائنسدانوں نے کسانوں کو 10 دسمبر کے بعد گندم کاشت نہ کرنے کی ہدایت جاری کر دی. زرعی سائنسدانوں نے 10 دسمبر کے بعد سورج مکھی کی کاشت کی ہدایت جاری کر دی. عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, اپڈیٹ کیجیے گا. یہاں پر ایگریکلچر کے حوالے سے تو زرعی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ ان دنوں میں جو گندم کی کاشت ہے وہ کم فائدہ دے گی اور دسمبر کے پہلے ہفتے میں یا زیادہ سے زیادہ 10 دسمبر تک اپنی کاشت مکمل کر لینی چاہیے. پھر اس کے بعد جو کاشت ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر 20 کلو تک جو گندم کی پیداوار ہے وہ کم ہوتی چلی جاتی ہے. اور زرعی ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ یہاں پر گندم کا بہترین وقت گزر چکا ہے. اب جو گندم ہے اس طرح سے بہتر نتائج نہیں دے سکتی, تو زمینداروں کو چاہیے کہ اس کی بجائے سورج مکھی یا کسی اور فصل کی کاشت کی جائے کیونکہ زیادہ سردی میں وہ بہتر نتائج دیتی ہے. گندم کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اکتوبر کے اینڈ سے لے کر پورا نومبر کا مہینہ اس کے لیے بیسٹ ہوتا ہے کہ جہاں پر یہ بہترین پیداوار کے حامل ہو سکتی ہے. پھر اس کے بعد جو ہی دسمبر کا آغاز ہوتا ہے, سردی کا آغاز ہوتا ہے, تو اس کی پیداوار میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے اور پھر 10 دسمبر کے بعد تو روزانہ کی بنیاد پر 20 کلو تک کمی آتی ہے. اسی طرح سے دسمبر کے آخر میں یا جنوری کے شروع میں ایک من فی ایکڑ جو ہے وہ کمی واقع شروع ہو جاتی ہے. تو پھر اس فصل لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا بلکہ الٹا جو زمیندار کے پیسے بھی پورے نہیں ہوتے اور کاشتکار نقصان میں جاتا ہے. اس لیے کاشتکار کو ان دنوں میں وہ فصلیں لگانی چاہیے جو اس کو بہترین منافع دے سکے. بہت شکریہ عبدالرحمان اپڈیٹ کرنے کے لیے. سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون شیخ یوسف کی گورنر پنجاب ملیک الرحمان سے گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات. سیاسی اور معاشی معاملات زیر بحث آئے. شیخ یوسف نے فیصل آباد کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے بریفنگ دی. ٹکٹس کی تقسیم کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی. عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود, اپڈیٹ کیجیے گا. یہاں پر الیکشن کی گہما گہمی ہے, الیکشن کی آمد ہے, تو اس سلسلے میں سیاسی ملاقاتوں کو بھی آغاز کر دیا گیا. اور اس سلسلے میں سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون سٹی شیخ محمد یوسف گورنر پنجاب ملیک الرحمان سے لاہور میں ملے ہیں جہاں پر سیاسی معاشی صورتحال پر جو ہے وہ ڈسکس کیا گیا. شیخ یوسف کا کہنا تھا کہ فیصل آباد میں گورنر پنجاب کو بریف کیا گیا. ٹکٹوں کے حوالے سے بھی معاملات زیر بحث آئے. ان کا کہنا تھا کہ قیادت کو فیصل آباد کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے, آگاہ کیا جا رہا ہے تاکہ یہاں پر جتنے بھی مسائل ہیں ان کا حل نکل سکے. اور اس کے علاوہ جو ٹکٹوں میں ایشوز آ سکتے ہیں یا جو لڑائیاں سامنے آ سکتی ہیں ان کے حوالے سے بھی پارٹی کی ایک لائحہ عمل بنا لے. تو ان ملاقاتوں کو بڑا مفید قرار دیا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو سیاسی معاشی مسائل ہیں مسلم لیگ نون اس کو حل کرنے کے حوالے سے پوچھیں اور ٹکٹوں کی تقسیم سے پہلے ہی اس طرح کے سروے کیے جا رہے ہیں تاکہ چیز بہتر ہو سکے. بہت شکریہ عبدالرحمان اپڈیٹ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.